जी नाज़रीन, मैं आपको अपने स्टाफ, अपनी टीम और अपने अदारे के बिहाफ़ पे इस प्लेटफ़ॉर्म पे खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, दुनिया में कई तरह की डिज़ीज़ेज़ हैं, हम उनकी टाइप, उनकी क्लासिफ़िकेशन की तरफ नहीं जाते, लेकिन हमें ये पता है कि दुनिया में बहरहाल बीमारियाँ हैं। बीमारियाँ कई सारी माइक्रोबियल हैं, कई सारी डिज़ीज़ ऐसी ऐसी हैं जो पैथोलॉजिकल डिसऑर्डर हैं। तो कई सारी ऐसी डिजीज़ेज़ भी हैं जो इंसान की थिंकिंग से, उसके माइंडसेट से, उसकी फ़िक्र से, उसके अक़ीदे और उसके नज़रिए से वो बिलॉन्ग करती हैं। हाँ, वो कौन-सी हैं, वो चाहे डिप्रेशन हो, चाहे इंसोम्निया हो, चाहे स्किज़ोफ्रेनिया हो, चाहे एडीएचडी हो, ये सारी डिज़ीज़ इंसान की फ़िक्र, उसके नज़रिए और उसके अक़ीदे से रिलेट करती हैं। जितना कोई शख्स अपने अतकाद में सच्चा होगा, खरा होगा, उतना ही उसे ये रूहानी और फ़िक्री डिज़ीज़ कम होंगी। जितना कोई शख्स इल्म से दूर होगा, जितना कोई शख्स रोशनी और उजालों से दूर होगा, उतना ही वो गुमराही में डूबता चला जाता है। जो मैं बात करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि दुनिया में डिज़ीज़ बहरहाल बरहक है, मौजूद है और कोई ऐसा इंसान नहीं है इस कुर्राए अर्ज़ पे, इस कायनात में, ऑन द फेस ऑफ अर्थ जिसको कभी ज़िंदगी में कोई चैलेंज ना आया हो, कोई मेडिकल और हेल्थ का कोई प्रॉब्लम ना आया हो। अगर ये चैलेंज बरहक है, ये आता है, ये एक हकीकत और सच्चाई है, तो फिर इसकी कोई ना कोई मेडिकेशन भी होनी चाहिए, इसका कोई ना कोई इलाज भी होना चाहिए। हाँ, इनकी ट्रीटमेंट्स भी हमारे पास अवेलेबल हैं। हमने अपनी हिकमत से, अपनी दनाई से, अपने इल्म से इनकी ट्रीटमेंट भी ईजाद की। हम इनको डिस्कवर किया, एक्सप्लोर किया और ये ट्रीटमेंट पूरी दुनिया में मुख्तलिफ़ कौमों में मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार के मुताबिक मुख्तलिफ़ प्रोटोकॉल की शक्ल में हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन हम अपनी आसानी के लिए और आपकी आसानी के लिए, ताकि आप इसको एक अच्छे अंदाज में अंडरस्टैंड कर सकें, इसकी 7 कैटेगरीज बनाई हैं। जो ट्रीटमेंट है, जो इलाज है, उनको हमने 7 कैटेगरीज में डिवाइड किया है, इसकी 7 बड़ी बड़ी डिवीजन्स बनाई हैं। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि जब अगर किसी को चैलेंज हो, कोई बीमारी लाहक हो, अगर किसी को कोई ऐसा चैलेंज हो मेडिकल का, तो उसको हम किस तरीक़ेकार से रिज़ॉल्व करेंगे, रिमूव करेंगे। तो सबसे बड़ा जो ट्रीटमेंट मेथड है, जो पूरी दुनिया में मरोज है, वो है एलोपैथिक। अगर मैं एलोपैथी की बात करता हूँ, तो आम ज़ुबान में हम उसको अंग्रेज़ी तरीके इलाज भी कहते हैं। अगर हम अंग्रेज़ी तरीके इलाज कहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमने मॉडर्न साइंटिफिक फ़ॉर्म में मेडिकेशन को डेवलप कर लिया। उनको डिफरेंट डोज़ेज फ़ॉर्म में हमने उसको डिज़ाइन कर लिया और उनको कोई ना कोई डोज़ेज फ़ॉर्म में हमने उसको कंपोज़, कंपाइल या हमने उसको कोई ना कोई डोज़ेज फ़ॉर्म हमने उसकी बना ली। डोज़ेज फ़ॉर्म का मतलब है कि टैबलेट, सिरप, इंजेक्शन, लोशन, ऑइंटमेंट, क्रीम, सपोजिटरी, ये डिफरेंट डोज़ेज फ़ॉर्म्स हैं, जिसमें कुछ एक्सिपिएंट, बाइंडर्स, लुब्रिकेंट्स होते हैं। वहाँ पे प्लेटेबिलिटी को, उसकी एडिबिलिटी को हम इनहैंस करने के लिए समटाइम को फ्लेवर और कलर कलर भी ऐड कर लेते हैं। अगर टैबलेट है, तो टैबलेट में कुछ एक्सिपिएंट्स होंगे, कुछ बाइंडर्स होंगे, कुछ डिसइंटीग्रेंट्स होंगे, जो उसको एक पर्टिकुलर शेप देते हैं। अगर वो सिरप फॉर्म में है या सस्पेंशन है, तो उसमें कुछ ना कुछ हम प्रिजर्वेटिव भी डाल देते हैं, ताकि वो अपनी शेल्फ लाइफ के दौरान, वो चाहे 1 साल है, 2 साल है, 3 साल है या 5 साल है, जो भी उसकी शेल्फ लाइफ है, हम उस डोजेज फॉर्म को उसकी जेन्युइन फॉर्म में मेंटेन रखने के लिए कोई ना कोई प्रिजर्वेटिव भी ऐड कर लेते हैं। एलोपैथिक से आप सारे लोग शनासा हैं, और जब भी कोई बीमार होता है, तो हॉस्पिटल के अंदर पर्टिकुलरली जो आजकल के मॉडर्न हॉस्पिटल्स हैं, उसमें जितनी भी मेडिकेशन यूज़ होती है, वो एलोपैथिक ट्रीटमेंट मेथड है। जो तरीके इलाज है, वो अंग्रेज़ी तरीके इलाज है। दूसरा जो ट्रीटमेंट मेथड है, जो पूरी दुनिया में मरोज है और पर्टिकुलरली जो रूरल एरियाज़ में यूज़ होता है, वो देसी तरीक़ेकार है, जिसको यूनानी तरीक़ेकार भी कहते हैं, उसको हिकमत का नाम भी देते हैं, उसको तिब का नाम भी देते हैं। तो इसमें जो क्रूड ड्रग्स हैं, क्रूड ड्रग्स को जो हुक्कामा हैं, इन जड़ी बूटियों को या डिफरेंट मटेरियल्स को, मेटल्स को वो प्रोसेस करके
ان کی اپنی جو بھی ڈوزیج فارم ہے اس میں دے کے تو گولیوں کی شکل میں یا پڑیوں کی شکل میں پیشنٹ کو دیتے ہیں ڈفرینٹ ڈیزیز کی ٹریٹمنٹ کے لیے۔ اگلا جو میتھڈ ہے وہ ہومیوپیتھک ہے۔ ہومیوپیتھک میں پرٹیکولرلی وہ الکوہلک بیس یا واٹر بیس یا اور کوئی نہ کوئی فلوڈ یوز کرتے ہیں، لیکوڈ یوز کرتے ہیں، جس میں ان کی ڈفرینٹ کنسنٹریشن یا ڈفرینٹ ان کی جو پرسنٹیج ہے ایکٹیو انگریڈینٹس کی وہ پیشنٹ کو دیتے ہیں اور ڈفرینٹ ڈیزیز کو وہ سکسیسفلی ایڈریس کرتے ہیں۔ یہ بھی مروج ہے دنیا کے مختلف علاقوں میں، مختلف خطوں میں۔ جو اگلا میتھڈ ہے وہ ہے سائیکو تھراپی۔ جب ہم سائیکو تھراپی کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کوئی نہ کوئی نفسیاتی بیماری ہونی چاہیے۔ نفسیاتی بیماری جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ انسان کی فکر سے، اس کی انڈرسٹینڈنگ سے، اس کے روزمرہ کے مسائل سے ریلیٹ کرتے ہیں۔ جب میں مسائل کی بات کرتا ہوں تو مسائل اس کے پرسنل بھی ہو سکتے ہیں، کچھ پرسنل فکری نظریاتی اس کے مسائل ہو سکتے ہیں جو اس کے چاہے عقائد سے ریلیٹ کرتے ہوں، چاہے اس کی انڈرسٹینڈنگ سے ریلیٹ کرتے ہوں، چاہے اس کی امپلائمنٹ سے، چاہے اس کی معیشت سے، چاہے اس کے فیملی کے اندر بھی سم ٹائم ایسے پرابلم ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے۔ انسومنیا مین رات کو اس کو نیند نہیں آتی یا اس کو کوئی اور انگزائٹی ہو جاتی ہے۔ ایسے پرابلم کو ایڈریس کرنے کے لیے پھر ہمیں کسی نہ کسی سائیکالوجسٹ کی ہیلپ لینی پڑتی ہے جو پیشنٹ کی پوری ہسٹری کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے۔ تو یہاں پہ پیشنٹ کی ایگو، سپر ایگو، پھر ہمیں پتہ ہے کہ پیرامیڈل ایکٹیویٹی ہیں، ایکسٹرا پیرامیڈل ایکٹیویٹیز ہیں، کچھ ایسی ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو ہم سوچ کے کرتے ہیں، کچھ ایسی بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو ہم بغیر سوچے ہی کرتے ہیں، تو جو ہماری کسی ڈیپ تھنکنگ یا پلاننگ سے ریلیٹ نہیں کر رہی ہوتی۔ لیکن بہرحال جو سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہے یہ بھی ایک ویلڈ میتھڈ ہے جو ڈفرینٹ نفسیاتی بیماریوں کی ٹریٹمنٹ کے لیے پوری دنیا میں یوز ہوتا ہے۔ جو پانچواں میتھڈ ہے وہ فزیو تھراپی ہے۔ فزیو تھراپی میں جو ہیٹ کو یا یہ لوشن، کریم، اینٹمنٹ ان کو بھی یوز کرتے ہیں، اس میں اینٹی بایوٹک اور پین کلر بھی یوز ہوتی ہیں، تو اس میں الیکٹریسٹی بھی یوز ہوتی ہے ڈفرینٹ وولٹیج کی، کنیسیالوجی یا باڈی کی موومنٹ سے بھی جو مسل اور بون کو اسٹرینگتھن کرتے ہیں یا ان کی ہم ایکٹیویٹیز کو، ان کی ورکنگ کو ہم ریشنلائز کرتے ہیں۔ تو چھٹا میتھڈ ہے وہ اسپریچول ہے، یہ لوگوں کے ریلیجن سے ریلیٹ کرتا ہے، تو اس کے جو اسکالرس ہیں، اگر کوئی کرسچن ہے تو ان کے فادر، پاپ، پریسٹ وہ ان کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اگر مسلم ہیں تو مسلمس میں علماء ہیں، فقہا ہیں، مفتیان ہیں جو اپنے اپنے انداز میں قرآنک کلام سے اللہ سے دعا کر کے ڈفرینٹ روحانی جو ڈس آرڈرس ہیں، ڈیزیز ہیں، ان کو ریموو کرتے ہیں یا ان کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ اگر ہندو ہیں تو ہندوؤں میں ہمیں پتہ ہے جوتشی ہے، جوگی ہے، یوگی ہیں، وہ لوگ اپنے اپنے انداز میں جو بھی ان کی ٹریٹمنٹ ہے وہ ڈپلائی کرتے ہیں۔ اسی طرح بدھسٹ بھی ڈفرینٹ ڈیزیزز کی اپنے ریلیجن کے مطابق ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ آخری میتھڈ جو ہے وہ لوکل میتھڈس ہے، وہ ٹریڈیشنل میتھڈس ہیں۔ اگر افریقہ میں چلے جائیں تو ان کے اپنے اپنے انداز ہیں، اپنے طریقہ کار ہیں۔ اگر انڈیا میں چلے جائیں یا یورپ میں چلے جائیں یا آپ قازقستان، ازبکستان یا چائنا، جاپان میں چلے جائیں تو وہ خود ان کا اپنا لوکل ٹریٹمنٹ میتھڈس ہے، ڈفرینٹ ڈیزیزز کو یا ڈس آرڈرس کو پرٹیکولر موومنٹ سے یا پرٹیکولر ڈائٹ سے، جو دادیاں ہیں، نانیاں ہیں یا مائیں ہیں، وہ اپنے اپنے میتھڈ سے ان ڈفرینٹ ڈیزیزز کو ٹریٹ کرتی ہیں۔ تو گویا کوئی بھی بیماری ہوگی، کوئی بھی چیلنج ہوگا ہیلتھ کا، صحت کا، اس کی ٹریٹمنٹ کے لیے ہم ان 7 بڑے بڑے میتھڈس میں سے کسی ایک میتھڈ کو یوز کریں گے، کسی ایک پروٹوکول کو یوز کرتے ہوئے ہم ڈیزیز کو، بیماری کو ریموو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو امید ہے یہ انفارمیشن آپ کے لیے زندگی میں کسی نہ کسی موڈ پہ کام آئے گی، اور ملتے ہیں پھر دوبارہ کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔